अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, फ्रेंड्स एंड माय सब्सक्राइबर्स। आज के इस नए मौजू के साथ मैं हूं मोहम्मद नवाज वडैच, पॉलिटिकल साइंटिस्ट। डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा मौजू है नेशन स्टेट यानी कौमी रियासत। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि रियासत क्या है, रियासत की इब्तिदा कब हुई और रियासत की इब्तिदा जो है वो क्यों हुई, और इसके अलावा जो है रियासत किस मकसद के लिए कायम की जाती है और रियासत का क़याम जो है नागुज़ीर क्यों था, वो कौन से हालात थे जिसकी वजह से फ़र्द जो है उसने अपनी फ़ितरी आज़ादी से दस्तबरदार होकर जो स्टेट ऑफ नेचर के अंदर जो है वो फ़ितरी आज़ादी को इंजॉय कर रहा था, उससे दस्तबरदार होकर उसने रियासत जैसा अदारा जो है वो तख्लीक किया है। इन्हीं तमाम सवालात का जवाब जो है इस वीडियो के अंदर तलाश करने की कोशिश की जाएगी। तो आइए देखते हैं इस वीडियो के अंदर जो है हमारे लिए क्या है। Nation state. A nation state is based on the sense of unity and bonds of nationality, such as common religion, race, language, culture और कॉमन इंटरेस्ट। तो नेशन स्टेट क्या है, कौमी रियासत से क्या मुराद है? कौमी रियासत जो है, ए नेशन स्टेट इज़ बेस्ड ऑन द सेंस ऑफ यूनिटी। तो जो नेशन स्टेट होती है, जो कौमी रियासत है, वो दरअसल ए सेंस ऑफ यूनिटी यानी इत्तेहाद के जज्बे के ऊपर जो है वो कायम होती है, एंड बॉन्ड्स ऑफ नेशनलिटी, और उसके अंदर जो नेशनलिज़म है, जो कौमियत का जज्बा जो है, नेशनलिज़म जो है, जो नेशनलिटी है, उसके बामी तल्लक से जो है ये फ़रोग़ पाती है। सच एज़ कॉमन रिलीजन यानी जिन लोगों का मज़हब मुश्तरका होता है, कॉमन रेस, कॉमन लैंग्वेज, कॉमन कल्चर, कॉमन इंटरेस्ट, कॉमन एनिमी, बहुत सारे कॉमन फैक्टर्स होते हैं जिसकी वजह से वहाँ रहने वाले लोग जो हैं उनके दरमियान सेंस ऑफ यूनिटी पैदा होता है, सेंस ऑफ नेशनलिज़म पैदा होता है। तो जब किसी ख़ास इलाके में रहने वाले जो लोग हैं उनके दरमियान सेंस ऑफ यूनिटी पैदा हो जाता है ड्यू टू कॉमन रिलीजन, ड्यू टू कॉमन कल्चर, कॉमन रेस, कॉमन लैंग्वेज एंड कॉमन इंटरेस्ट, किसी भी वजह से जो मुख्तलिफ़ एलिमेंट्स हैं नेशनलिज़म के, उनमें से किसी भी वजह से अगर किसी भी ग्रोह के अंदर, किसी भी इंसानी तंजीम के अंदर जो है सेंस ऑफ यूनिटी पैदा हो जाता है, एक होने का एहसास बेदार हो जाता है, तो उसके बाद जो है नेशन स्टेट जो है वो वजूद में आती है। जैसा कि आपके इल्म में है कि हिंदुस्तान के लोगों के अंदर जो है जब ये मुश्तरका मज़हब की वजह से, कॉमन रिलीजन की वजह से हिंदुस्तान के मुसलमानों के अंदर ये एहसास बेदार हुआ था कि हिंदुस्तान के मुसलमानों के जो मफादात हैं वो मुख्तलिफ़ हैं, और हिंदुस्तान के मुसलमान जो हैं वो अपने मखसूस मफादात रखते हैं। चुनांचे उन्होंने अपने मखसूस मफादात के हसूल के लिए जो है वो जद्दोजहद शुरू की और वो एक कौम में तब्दील हो गए, और वहीं कौम जो है वो एक अलग नेशन जो है, एक अलग रियासत जो है वो कायम करने में कामयाब हुई। तीसरा जो है जो नेशन स्टेट होती है, जो कौमी रियासत है, डैट इज़ बेस्ड ऑन सेंस ऑफ यूनिटी, वो एक इत्तेहाद के जज्बे के ऊपर जो है कायम होती है, और ये इत्तेहाद का जज्बा जो है मुश्तरका मज़हब की वजह से, मुश्तरका रंग की वजह से, मुश्तरका नस्ल से तल्लुक़ रखने की वजह से, मुश्तरका ज़बान बोलने की वजह से, या किसी एक इलाके के अंदर आबाद होने की वजह से, मुश्तरका लिबास की वजह से, बहुत सारे कॉमन फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से ये सेंस ऑफ यूनिटी जो है पैदा होता है, और वो आगे जाकर एक नेशन स्टेट के अंदर जो है तब्दील हो जाता है। नेक्स्ट स्लाइड है, ए नेशन स्टेट इज़ ए पोलिटिकली ऑर्गेनाइज सोसाइटी। पोलिटिकली ऑर्गेनाइज कम्युनिटी और सोसाइटी हैज़ एक्सिस्टेड इन ह्यूमन हिस्ट्री सिंस वेरी अर्ली टाइम्स। तो जो नेशन स्टेट है बेसिकली एक पॉलिटिकली ऑर्गेनाइज कम्युनिटी है या पॉलिटिकल ऑर्गेनाइज सोसाइटी है। जब इंसानी माशरा जो है, कोई भी इंसानी माशरा जो है, जब अपने आप को सियासी तौर पर पॉलिटिकली ऑर्गेनाइज कर लेता है, सियासी तौर पे अपने आप को मुनज़्ज़म कर लेता है, वो अपने आप को किसी एक हुकूमत के मतहत कर लेता है, तो वो जो पॉलिटिकली ऑर्गेनाइज सोसाइटी है वो नेशन स्टेट में तब्दील हो जाती है। और ये जो नेशन स्टेट है, रियासत का जो तस्वर है, ये इंसानी ज़िंदगी के इंतहाई इब्तिदा से जो है इसका आगाज़ हो गया था। जब इंसान ने जो है एक मुश्तरका ज़िंदगी बसर करने का फ़ैसला किया, तो ख़ानदान की शक्ल में वो आबाद हुआ या फिर ट्राइब्स की शक्ल में आबाद हुआ, तो तब से जो है रियासत किसी न किसी शक्ल में जो है वो उसका वजूद जो है वो हमें नज़र आता है। तो ए नेशन स्टेट इज़ ए पोलिटिकली ऑर्गेनाइज कम्युनिटी और सोसाइटी हैज़ एग्जिस्टेड इन ह्यूमन हिस्ट्री सिंस वेरी अर्ली टाइम्स। तो ज़माना कदीम से जो है जब इंसान जो है
अभी इतना मुनज़्ज़म तो नहीं हुआ था। बहरहाल उसने ख़ानदान और कबाइल की शक्ल में ज़िंदगी बसर करना शुरू की, तब से रियासत जो है वो किसी न किसी शक्ल में जो है वो मौजूद रही है। इस स्लाइड के अंदर जो है बड़ी तफसील से बात की गई है, बड़ी आसान स्लाइड है। ए नेशन स्टेट इज़ ए कम्युनिटी ऑफ पीपल। यानी नेशन स्टेट क्या होती है? एक कम्युनिटी ऑफ पीपल, लोगों की एक यानी चंद अफराद की कम्युनिटी होती है, बरादरी होती है। ऑक्यूपाइंग ए डेफिनेट पोर्शन ऑफ टेरिटरी, जिनका किसी मखसूस इलाके के ऊपर जो है कब्ज़ा होता है। एंड ऑर्गेनाइज अंडर एक गवर्नमेंट, और वो किसी एक गवर्नमेंट के अंदर जो है वो मुनज़्ज़म होते हैं। विच इज़ सुप्रीम ओवर ऑल पर्सनस एंड एसोसिएशंस विद इन इट्स टेरिटरी एंड इंडिपेंडेंट ऑफ एक्सटर्नल कंट्रोल। दोबारा देखिएगा डियर स्टूडेंट्स, ए नेशन स्टेट इज़ ए कम्युनिटी ऑफ पीपल, यानी जो कौमी रियासत है दरअसल अफराद का एक मजमुआ है, अफराद की एक आबादी है। एक कम्युनिटी है, चंद अफराद की कम्युनिटी होती है। ऑक्यूपाइंग ए डेफिनेट पोर्शन ऑफ टेरिटरी, और जिसका किसी मखसूस इलाके के ऊपर जिसकी निशानदेही की जा सकती हो, जिसके ऊपर उसका कब्ज़ा हो, वो इलाका, वो लोग, यानी आर कम्युनिटी ऑफ पीपल, और वो मखसूस इलाका। एंड ऑर्गेनाइज्ड अंडर एक गवर्नमेंट, और वो एक उनकी एक अपनी गवर्नमेंट हो, और वो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइज्ड हो, यानी वो बाकायदा रूल्स एंड रेगुलेशन के मुताबिक है उसका क़याम अमल में लाया गया हो, तो ऑर्गेनाइज्ड गवर्नमेंट हो। विच इज़ सुप्रीम ओवर ऑल पर्सनस एंड एसोसिएशंस विद इन इट्स टेरिटरी एंड इंडिपेंडेंट ऑफ एक्सटर्नल कंट्रोल, जिसे रियासत में रहने वाले तमाम अफराद पर और रियासत के अंदर जितनी भी मुख्तलिफ एसोसिएशंस होती हैं सब के ऊपर उसका कंट्रोल हो, और वो बैरूनी तौर पर ख़ुद मुख्तार भी हो, यानी वो सावरन हो। तो नेशन स्टेट जो है वो बेसिकली 4 एलिमेंट्स पर मुश्तमिल होती है। इस डेफिनेशन के अंदर जो है उन चारों एलिमेंट्स का बारी बारी जिक्र किया गया है। द फर्स्ट एलिमेंट ऑफ द स्टेट इज़ कम्युनिटी ऑफ पर्सनस, तो चंद लोगों का होना ज़रूरी है। वो लोग जो हैं, आबादी जो है वो कम या ज़्यादा हो सकती है, लेकिन रियासत के लिए आबादी का होना ज़रूरी है। ऑक्यूपाइंग ए डेफिनेट पोर्शन ऑफ टेरिटरी, और एक मखसूस इलाका भी होना ज़रूरी है। ये इलाका कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है। और ऑर्गेनाइज गवर्नमेंट है, एक मुनज़्ज़म हुकूमत का क़याम भी जो है वो रियासत के लिए ज़रूरी होता है, और उस रियासत को, उस हुकूमत को जो है सुप्रीम अथॉरिटी हासिल होती है, जिसको सॉवरेनिटी कहा जाता है। और इसी सुप्रीम अथॉरिटी को इस्तेमाल करके हुकूमत रियासत के अंदर अमन व अमान कायम करती है, रूल्स एंड रेगुलेशन जो है तय करती है, लॉ एंड आर्डर जो है उसको मेंटेन करती है, और बैरूनी सरहदों का दिफा भी करती है। तो गोया किसी भी इंसानी तंजीम के अंदर जब ये 4 एलिमेंट्स वजूद में आ जाते हैं तो वो रियासत में तब्दील हो जाती है। वो 4 एलिमेंट्स कौन से हैं? ए कम्युनिटी ऑफ पर्सनस, ए डेफिनेट पोर्शन ऑफ टेरिटरी, ऑर्गेनाइज्ड गवर्नमेंट एंड सुप्रीम अथॉरिटी विच इज़ कॉल्ड सॉवरेनिटी। तो ये 4 एलिमेंट्स जो हैं ये रियासत के जो है वो एसेंशियल एलिमेंट्स जो है कहलाते हैं। नेक्स्ट है ए कंट्री डेट हैज़ फिजिकल बॉर्डर्स एंड ए सिंगल गवर्नमेंट डेट मेक्स लॉज एंड कंडक्ट्स बिजनेस ऑन बिहाफ ऑफ इट्स सिटीजन्स। एक कंट्री यानी एक रियासत जो है, रियासत पॉलिटिकल साइंस के अंदर जो है हम कंट्री के लिए स्टेट का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। तो एक कंट्री डेट हैज़ फिजिकल बॉर्डर्स, तो रियासत जो है वो बेसिकली रियासत की जो पहचान होती है उसका टेरिटरी होता है। रियासत बेसिकली एक टेरिटोरियल स्टेट है, इलाकाई रियासत होती है, वो किसी ख़ास इलाके पर जो है मुश्तमिल होती है। उसके बाकायदा बॉर्डर्स होते हैं, उसके बॉर्डर्स की बाकायदा तौर पर निशानदेही की जाती है। तो ए कंट्री डेट हैज़ फिजिकल बॉर्डर्स एंड ए सिंगल गवर्नमेंट, तो उसके फ़िज़िकल बॉर्डर्स हों, उसके इलाका हो, इलाके की बाकायदा तौर पर निशानदेही की गई हो, और फिर उसके अंदर एक मुनज़्ज़म ऑर्गेनाइज गवर्नमेंट हो डेट मेक्स लॉस, जिसको कानून बनाने का अख्तियार भी हासिल होता है, एंड कंडक्ट्स बिजनेस ऑन बिहाफ ऑफ इट्स सिटीजन्स, और वो अपने शहरियों के बिहाफ के ऊपर जो है रियासत का बिज़नेस जो है चलाती हो। तो कोई भी इंसानी तंजीम जो है जो बाकायदा तौर पे फ़िज़िकल बॉर्डर्स जो है रखती हो, उसकी एक मुनज़्ज़म हुकूमत हो, और वह आवाम के बिहाफ के ऊपर जो है उसको कानून बनाने, कानून नाफिज करने और इंसाफ करने का अख्तियार हासिल हो, तो वैसी जो ऑर्गेनाइज सोसाइटी है डेट इज़ कॉल्ड स्टेट। नेक्स्ट स्लाइड है ए नेशन स्टेट मे बी बेस्ड ऑन एथनिक नेशनलिज्म, सिविक नेशनलिज्म, कल्चरल नेशनलिज्म और रेशियल
नेशनलिज़म। तो नेशन स्टेट जो है, जो नेशन स्टेट का जो कंसेप्ट है वो बेसिकली नेशन स्टेट जो होती है वो किसी ना किसी एथनिक नेशनलिज़म के ऊपर जो है उसकी बुनियाद होती है, सिविक नेशनलिज़म के ऊपर उसकी बुनियाद हो सकती है, कल्चरल जो है नेशनलिज़म उसकी बुनियाद हो सकती है, या रेशियल नेशनलिज़म जो है उसके ऊपर उसकी बुनियाद हो सकती है, लैंग्वेज के ऊपर हो सकती है, कॉमन इंटरेस्ट के ऊपर हो सकती है, कॉमन जो है वो जो ड्रेस है उसके ऊपर, कॉमन लैंग्वेज के ऊपर हो सकती है। तो नेशन स्टेट की बुनियाद जो है वो उसके जो एलिमेंट्स हैं नेशन स्टेट के वो बहुत सारे हैं। तो जब किसी रियासत के इलाके के लोगों के अंदर जो है किसी भी वजह से नेशनलिज़म जो है वो डेवलप होता है, यानी उनके अंदर एक होने का एहसास बेदार होता है, नेशनलिज़म उनके अंदर बेदार होता है, और उसके बाद वो जो है वो एक सियासी जद्दोजहद शुरू कर देते हैं, अपनी अलग पहचान कायम करने के लिए जद्दोजहद शुरू कर देते हैं, फिर वो आज़ादी हासिल कर लेते हैं, तो फिर वो एक स्टेट में जो है तब्दील हो जाते हैं। तो नेशन स्टेट जो है बेसिकली उसकी जो बुनियाद है वो नेशनलिज़म के ऊपर रखी गई है। नेशनलिज़म क्या है कि जब किसी ख़ास ग्रोह के अंदर किसी भी वजह से या मुख्तलिफ जो एलिमेंट्स हैं, मुख्तलिफ जो अवामल हैं, जैसे मुश्तरका मज़हब है, मुश्तरका नस्ल है, मुश्तरका रंग है, मुश्तरका लिबास है, मुश्तरका इलाके के अंदर रिहाइश रखना है, मुश्तरका मज़हब जो है हो सकता है, मुश्तरका मफादात हो सकते हैं, मुश्तरका ख़तरात हो सकते हैं। तो जब भी किसी ख़ास ग्रोह के अंदर इन तमाम अवामल में से किसी एक वजह से बामी इत्तेहाद पैदा हो जाता है, एक होने का जज्बा बेदार हो जाता है, उनके अंदर सेंस ऑफ यूनिटी है वो डेवलप हो जाता है, तो उनके अंदर फिर उसको हम कहेंगे कि उसके अंदर जो सेंस ऑफ नेशनलिज़म है वो बेदार हो गया है। तो जब किसी ग्रोह के अंदर नेशनलिज़म यानी एक होने का एहसास बेदार होता है और उसके बाद वो सियासी जद्दोजहद शुरू कर देता है, सियासी आज़ादी के लिए जद्दोजहद शुरू करता है, सियासी तौर पे आज़ाद हो जाता है या अपनी जद्दोजहद को जारी रखता है, तो फिर वो एक नेशन जो है नेशन में तब्दील हो जाता है। और जब वो आज़ाद हो जाता है तो फिर वो जो आबादी है और वो इलाका जो है वो गवर्नमेंट जो है वो नेशन स्टेट में तब्दील हो जाती है। ए नेशन स्टेट इज़ एन एंटिटी हुज मेंबर्स फील ए नेचुरल connection with each other by virtue of sharing language, religion, race, and that gives them a strong sense of distinction। ये बात कम पेश मुख्तलिफ अंदाज से इससे पहले हो चुकी है, इसको हम एक और अंदाज से यहाँ पे रिपीट कर रखे हैं। नेशन स्टेट इज़ एन एंटिटी जो है वो बेसिकली एक खुद मुख्तार इलाके को कहते हैं, या रियासत का मुतबादल लफ्ज़ भी इसको कहा जा सकता है। The nation state is an entity whose members feel a natural connection with each other। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि रियासत जो है, नेशन स्टेट जो है, एक ऐसी खुद मुख्तार तंजीम है जिसके मेंबर्स जो हैं, मेंबर्स से मुराद है जो उसमें रहने वाले जो लोग हैं, फील ए नेचुरल कनेक्शन, उनके दरमियान जो है एक नेचुरल जो है तल्लुक़ जो है पैदा होता हो, या वो महसूस करते हों कि हम किसी ख़ास वजह से, यानी मुश्तरका मज़हब की वजह से, मुश्तरका नस्ल की वजह से, मुश्तरका लिबास पहनने की वजह से, या मुश्तरका इलाके के अंदर रहने की वजह से, या उन्हें जो मुश्तरका ख़तरात लाहक होते हैं उनकी वजह से वो एक हैं। उनके अंदर ये एहसास बेदार हो जाए कि हमारा नफ़ा एक है, हमारा नुकसान एक है, हमारे मफादात एक हैं। तो उससे जो है उनके अंदर जो सेंस ऑफ यूनिटी पैदा होगा, या नेचुरल कनेक्शन पैदा होगा, सेंस ऑफ कनेक्शन पैदा होगा, तो उससे जो है वो एक नेशन स्टेट जो है वो वजूद में आती है। नेशन स्टेट इज़ एन एंटिटी हुज मेंबर्स फील ए नेचुरल कनेक्शन विद ईच अदर by virtue of sharing language, religion, race that gives them a strong sense of distinction। तो वो किसी ख़ास मज़हब की वजह से या किसी ख़ास ज़बान की वजह से उनको बड़ी इनफरादियत हासिल हो जाती है। जैसे पाकिस्तान का जो क़याम है, पाकिस्तान के जब हिंदुस्तान के लोगों के अंदर जो एक नेचुरल तल्लुक़ पैदा हुआ था वो मुश्तरका मज़हब की वजह से पैदा हुआ था। इसराइल का जो क़याम है उसके पीछे भी उनका मुश्तरका मज़हब है, यहूदी मज़हब की बुनियाद के ऊपर जो है इसराइल का वजूद अमल में आया। तो बहुत सारी रियासतें जो हैं वो मुश्तरका लैंग्वेज की बुनियाद के ऊपर, या मुश्तरका रेस की बुनियाद के ऊपर, मुश्तरका नस्ल की बुनियाद के ऊपर जो है, या फिर मुश्तरका मज़हब की बुनियाद के ऊपर, बाज़ का मुश्तरका मफादात की बुनियाद के ऊपर जो है नेशन स्टेट जो है वो वजूद में आ जाती है। तो उसके बहुत सारे जो हैं वो अवामल हो सकते हैं जिसकी बुनियाद के ऊपर कोई भी नेशन स्टेट जो है वो कायम होती है। थियरीज़ ऑफ द ओरिजिन ऑफ द स्टेट।
ایسے سلائڈ کے اندر جو ہے ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ تھیریز آف دا ریجن آف دا اسٹیٹ، جو نیشن اسٹیٹ ہے اس کے ارتقاء کے متعلق مختلف جو تھیریز پائی جاتی ہیں، جو مختلف نظریات پائے جاتے ہیں، وہ کون کون سے ہیں. تو یاد رکھیے گا کہ دیر آر 6 تھیریز آف دا ریجن آف دا اسٹیٹ. دا فرسٹ ون از تھیری آف ڈیوائن رائٹ، نظریہ تخلیق ربانی. مختصر طور پہ جو ہے ہم اس کے اوپر بات کریں گے، کیونکہ ایک اور ایپیسوڈ کے اندر جو ہے ایک بڑی تفصیل کے ساتھ جو ہے یہ ویڈیو موجود ہے، آپ وہاں سے تفصیلات جان سکتے ہیں. لیکن یہاں پہ جو ہے صرف ایک لائن کے اندر جو ہے اسی بات کو مکمل کیا جائے گا. تھیریز آف دا ریجن آف دا اسٹیٹ، یعنی ریاست کا قیام کیسے عمل میں آیا، ریاست کس طرح وجود میں آئی، اس کا ارتقاء کس طرح ہوا، تو اس کے متعلق جو مختلف نظریات پائے جاتے ہیں ان میں سے سب سے پہلا نظریہ ہے تھیری آف ڈیوائن رائٹس، نظریہ تخلیق ربانی اس کو کہتے ہیں. تو اس نظریے کو ماننے والے کو کہنا یہ ہے کہ جس طرح ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پوری کائنات جو ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے تخلیق کیا ہے، تو ریاست بھی چونکہ اس کائنات کا حصہ ہے، لہذا ریاست بھی اللہ تعالیٰ کی ہی پیدا کی ہوئی ہے. سیاسی مفکرین کا وہ گروہ جو اس بات کے اوپر بلیو کرتا ہے کہ ریاست اللہ تعالیٰ کی تخلیق کی ہوئی ہے، اس نظریے کو تھیری آف ڈیوائن رائٹس کہا جاتا ہے، یعنی نظریہ تخلیق ربانی. نیکسٹ نمبر 2 ہے پیٹریارکل تھیری، اور یہ دونوں ہم ایک ساتھ ڈسکس کریں گے، پیٹریارکل تھیری اور میٹریارکل تھیری. نظریہ پدرسری اور نظریہ مادرسری. ایک نظریہ پدرسری ہے پیٹریارکل تھیری، اور نظریہ میٹریارکل تھیری جو ہے دیٹ از نظریہ مادرسری. تو فارسی زبان کے اندر جو ہے پدر باپ کو کہتے ہیں اور مادر جو ہے وہ ماں کو کہتے ہیں. تو سیاسی مفکرین کا ایک گروہ وہ بھی ہے جن کا نقطہ نظر یہ ہے کہ ریاست جو ہے وہ خاندان کی ایک وسیع شکل ہے. تو جن سیاسی مفکرین کا کہنا یہ ہے کہ ریاست ایک ایسے خاندان کی وسیع شکل ہے جس کا سربراہ جو ہے وہ مرد تھا، تو اس نظریے کو جو ہے پیٹریارکل تھیری کہتے ہیں. تو سیاسی مفکرین کا وہ گروہ جس کے مطابق ریاست ایک ایسے خاندان کی وسیع شکل ہے یا منظم شکل ہے یا ترقی یافتہ شکل ہے جس کی سربراہ جو ہے وہ خاندان کی سب سے بزرگ عورت ہوتی تھی، تو اس نظریے کو جو ہے وہ میٹریارکل تھیری جو ہے وہ کہا جاتا ہے. نیکسٹ ہے نمبر 4 تھیری ہے تھیری آف فورس. تو اس نظریے کے مطابق ریاست جو ہے وہ طاقت کی پیداوار ہے کہ جب طاقتور اور کمزور کے درمیان تصادم ہوا اور ان کے مفادات کے اندر ٹکراؤ پیدا ہوا، جو طاقتور گروہ تھا اس نے کمزور کے اوپر قبضہ کر لیا، اور یہ سلسلہ چلتا رہا جہاں تک کہ طاقت کی بنیاد کے اوپر ریاست جو تھی وہ قائم ہوگی. اور نمبر 5 ہے تھیری آف سوشل کنٹیکٹ. ریاست کے آغاز کے بارے میں جو مختلف نظریات پائے جاتے ہیں اس میں تھیری آف سوشل کنٹیکٹ جو ہے اس کو بڑی اہمیت حاصل ہے. اس نظریے کے مطابق ریاست نہ تو اللہ تعالیٰ نے تخلیق کی ہے، نہ ہی ریاست جو ہے کسی خاندان کی ایک منظم اور ارتقائی شکل ہے، اور نہ ہی ریاست طاقت کی پیداوار ہے، بلکہ ریاست جو ہے ایک کنٹریکٹ کے نتیجے میں، ایک سوشل کنٹریکٹ کے نتیجے میں، یعنی معاہدہ عمرانی کے نتیجے میں جو ہے وہ وجود میں آئی ہے. اور ان مفکرین کے اندر 3 نام بڑے قابل ذکر ہیں، تھامس ہابس، جان لاک اور روسو. یہ تینوں مفکرین جو ہیں انہوں نے سوشل کنٹریکٹ کے اوپر جو ہے بات کی ہے، اور ان تینوں مفکرین کے مطابق ریاست جو ہے ایک باقاعدہ طور پہ سوشل کنٹریکٹ ہوا، اور اس سوشل کنٹریکٹ کے نتیجے میں ریاست جیسا ادارہ جو ہے وہ وجود میں آیا ہے. اور نمبر 6 ہے ہسٹوریکل تھیری اور تھیری آف ایولیوشن. تو ریاست کے آغاز کے بارے میں جو مختلف نظریات پائے جاتے ہیں اس میں سے 6واں نظریہ جو ہے وہ ہے ہسٹوریکل تھیری، یعنی تاریخی نظریہ، اور تھیری آف ایولیوشن یا ارتقائی نظریہ. یعنی سیاسی مفکرین کا ایک گروہ وہ بھی ہے جس کے مطابق ریاست جو ہے وہ مختلف تاریخی عوامل جو ہے طے کرنے کے بعد، تاریخی مراحل طے کرنے کے بعد وجود میں آئی ہے، اور ایولیوشن کے ذریعے وجود میں آئی ہے. ریاست کو کسی سوشل کنٹریکٹ کے ذریعے نہیں بنایا گیا، ریاست کسی طاقت کے زور پہ قائم نہیں ہوئی، اس میں بے شمار عوامل جو ہیں وہ کار فرما ہیں، اور مختلف ارتقائی مراحل طے کرنے کے بعد ریاست جو ہے وہ وجود میں آئی ہے. اور اسی نظریے کو یعنی ہسٹوریکل تھیری کو یا تھیری آف ایولیوشن جو ہے، اسی نظریے کو ریاست کے آغاز کے بارے میں درست نظریہ بھی تسلیم کیا جاتا ہے. نیکسٹ ہے فرانس، جاپان، جرمنی، پاکستان، USA، UK ایٹسٹرا آر دا بیسٹ ایگزامپلس آف نیشن اسٹیٹ. تو نیشن اسٹیٹ جو ہیں اس میں ویسے تو ہر ریاست جو ہے وہ نیشن اسٹیٹ ہی کہلاتی ہے، لیکن جو اس میں بیسٹ ایگزامپل دی جاتی ہیں اس میں فرانس ہے، جاپان ہے، جرمنی ہے،
پاکستان جو ہے USA UK اور بہت ساری دیگر ریاستیں جو ہیں وہ نیشن اسٹیٹ کی بہترین جو ہے وہ مثال جو ہیں وہ تصور کی جاتی ہیں۔ تو گویا ویسے تو جنرلی اگر بات کی جائے تو تمام ریاستیں نیشن اسٹیٹ کا درجہ ہی رکھتی ہیں، لیکن اس میں کچھ بیسٹ ایگزامپلز ہیں جس کے نام جو ہیں وہ درج ذیل ہیں۔ نمبر نیکسٹ ہے 4 اسینشیل فیچرز آف ایلیمنٹس آف نیشن اسٹیٹ۔ تو ریاست جو ہے، یہ جو جدید ریاست ہے، ماڈرن ساورن نیشنل اسٹیٹ جو ہے، اس کے جو اسینشیل ایلیمنٹس ہیں، دیر آر 4 اسینشیل ایلیمنٹس آف modern sovereign national state, and they are: number 1 is population, and the number 2 is territory, and the third essential element of the state is called government, and the fourth element is considered sovereignty۔ تو ریاست جو ہے وہ 4 لازمی اجزاء پر مشتمل ہوتی ہے، اس کے 4 essential elements ہیں۔ the first essential element of the state is called sovereignty, second element is territory, third element is گورنمنٹ, اینڈ دا فورتھ اینڈ لاسٹ ایلیمنٹ از کالڈ ساورینٹی۔ جب بھی کسی انسانی تنظیم کے اندر یہ 4 عوامل مل جاتے ہیں، یعنی آبادی، علاقہ، حکومت اور اقتدار اعلیٰ، تو وہ ریاست میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ ایک ریاست میں اور ایک جو صوبہ ہے، کسی بھی ریاست کا جو صوبہ ہوتا ہے، فیڈریٹنگ یونٹس ہوتے ہیں، ان کے درمیان جو بنیادی فرق ہوتا ہے وہ ساورینٹی کا ہوتا ہے۔ ایک صوبے کے اندر بھی جو ہے صوبے کی خاص آبادی ہوتی ہے، اس کا مخصوص رقبہ بھی ہوتا ہے، اس کی صوبائی حکومت بھی ہوتی ہے، لیکن کسی بھی صوبائی یونٹ کو جو ہے ساورینٹی حاصل نہیں ہوتی۔ جیسا پاکستان کے 4 صوبے ہیں، چاروں صوبوں میں سے کسی صوبے کو بھی اقتدار اعلیٰ حاصل نہیں ہے۔ اقتدار اعلیٰ ڈیئر اسٹوڈنٹس، آپ نے یاد رکھنا ہے کہ اقتدار اعلیٰ جو ہے وہ صرف اور صرف ریاست کی خصوصیت ہے، یہ ریاست کی سپریم اتھارٹی ہے، اس کی سپریم پاور ہے۔ تو ریاست کے علاوہ یہ کسی دوسرے ادارے کے پاس، کسی دوسرے فرد کے پاس جو ہے یہ اتھارٹی نہیں ہوتی۔ امریکہ جو کہ 50 وفاقی اکائیوں کا وفاق ہے، ریاست ہے، تو اس میں سے کسی بھی وفاقی اکائی کو اقتدار اعلیٰ حاصل نہیں ہے۔ تو اقتدار اعلیٰ کس کو حاصل ہے؟ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ ریاست کو جو ہے اقتدار اعلیٰ حاصل ہے، کسی بھی وفاقی اکائی کو ساورینٹی جو ہے وہ حاصل نہیں ہوتی۔ تو ساورینٹی جو ہے وہ کس کی خصوصیت ہے؟ وہ اسٹیٹ کی خصوصیت ہے، ریاست کی سب سے بڑی طاقت ہے، جس کو استعمال کر کے ریاست قوانین بناتی ہے، قوانین نافذ کرتی ہے اور انصاف فراہم کرتی ہے، اپنی بیرونی سرحدوں کا دفاع کرتی ہے اور اپنی حدود کے اندر جو ہے وہ لا اینڈ آرڈر جو ہے اس کو مینٹین کرتی ہے۔ نیکسٹ ہے اسٹیٹ از آئیڈینٹیفائڈ بائی اٹس ٹیریٹری ود اٹس اون انسٹیٹیوشنز۔ اور نمبر 2 ہے اے نیشن از اے گروپ آف پیپل ہیونگ اے سینس آف نیشنلزم۔ یعنی بیسیکلی ہمارا ٹاپک ہے نیشن اسٹیٹ۔ تو یہ نیشن اور اسٹیٹ 2 الفاظ مختلف ہیں جن کو ایک لفظ کے اندر، ایک ون ورڈ جو ہے اس میں تبدیل کیا گیا ہے۔ بنیادی طور پہ ہمارا ٹاپک ہے اے نیشن اسٹیٹ۔ تو یہاں جو ہے یہ بتانے کی کوشش کی گئی ہے کہ اسٹیٹ کیا ہے، اسٹیٹ کی پہچان کیا ہوتی ہے اور نیشن کی پہچان جو ہے کیا ہے۔ تو اے اسٹیٹ کیا ہے؟ اسٹیٹ از آئیڈینٹیفائڈ بائی اٹس ٹیریٹری۔ ریاست علاقے سے پہچانی جاتی ہے کہ جب آپ میپ دیکھتے ہیں تو آپ دیکھیں کہ میپ کے اندر کیا بتایا جاتا ہے کہ دنیا کا فلاں علاقہ جو ہے وہ پاکستان ہے، دنیا کا یہ علاقہ امریکہ ہے، دنیا کا یہ علاقہ سعودی عرب ہے، فلاں جرمنی ہے، فلاں علاقہ جو ہے وہ فرانس ہے یا برطانیہ ہے یا سعودی عرب ہے۔ تو اسٹیٹ جو ہے وہ اپنے علاقے سے جو ہے وہ شناخت قائم کرتی ہے۔ تو اے اسٹیٹ از آئیڈینٹیفائڈ بائی اٹس ٹیریٹری ود اٹس آن انسٹیٹیوشنس، جہاں پہ اس علاقے کے اندر اس کے اپنے مخصوص انسٹیٹیوشنس ہوتے ہیں، جیسے لیجسلیچر ہے، ایگزیکٹو ہے، جوڈیشری ہے، پولیس ہے، آرمی ہے، بے شمار انسٹیٹیوشن جو ہیں وہ اسٹیٹ کے اندر جو ہیں وہ قائم ہوتے ہیں۔ تو ریاست اپنے علاقے سے اور اپنے انسٹیٹیوشن سے جو ہے وہ پہچانی جاتی ہے۔ جبکہ اے نیشن از اے گروپ آف پیپل۔ نیشن کیا ہے؟ اے گروپ آف پیپل۔ تو نیشن قوم بیسیکلی ہے اے گروپ آف پیپل ہیونگ اے سینس آف نیشنلزم، ہیونگ اے سینس آف یونٹی۔ تو قوم بیسیکلی جو ہے افراد کا ایک ایسا گروہ ہوتا ہے جن کے اندر آزادی حاصل کرنے کی خواہش پائی جاتی ہو، اور وہ آزادی حاصل کرنے کی جدوجہد کر رہے ہوں یا وہ آزادی حاصل کر چکے ہوں۔ قوم افراد کا وہ گروہ ہے جو آزاد ہوتا ہے یا آزادی کے لیے جدوجہد کر رہا ہوتا ہے، اور اس کے اندر سینس آف نیشنلزم یعنی سینس آف یونٹی پایا جاتا ہے۔ اور وہ جو سینس آف نیشنلزم ہے یا سینس آف یونٹی جو ہے وہ اس کے بہت سارے عوامل کی وجہ سے وہ ڈیولپ ہوتا ہے۔ مثلا کامن ریلیجن کی وجہ سے ہو سکتا ہے، کامن ریس کی وجہ سے ہو سکتا ہے،
کامن لینگویج کی وجہ سے ہو سکتا ہے، کامن انٹرسٹ کی وجہ سے وہ نیشنلزم جو ہے ڈیولپ ہو سکتا ہے. جیسے ہندوستان کے مسلمانوں کے اندر جو ہے مشترکہ مذہب کی وجہ سے جو ہے وہ نیشنلزم جو تھا وہ ڈیولپ ہوا اور پھر پاکستان جو ہے قائم ہوا. تو اس طرح جو ہے مشترکہ مذہب، مشترکہ نسل، مشترکہ رنگ، مشترکہ لباس، مشترکہ رہن سہن، مشترکہ ثقافت اور بہت سارے عوامل ہیں، مشترکہ مفادات، مشترکہ خطرات. تو بہت سارے عوامل ہیں جس کی وجہ سے نیشنلزم جو ہے وہ ڈیولپ ہوتا ہے اور پھر وہ نیشن میں تبدیل ہو جاتا ہے. نیکسٹ ہے رشیا از لارجسٹ ملٹی نیشنل اسٹیٹ ان دا ورلڈ. تو ہر ریاست جو ہے بیسیکلی ایک نیشن جو ہے اس کے اندر رہتی ہے. ایک ریاست کے اندر رہنے والے تمام لوگ جو ہیں وہ ایک نیشن جو ہے وہ کہلاتے ہیں، ایک قوم کہلاتے ہیں، جن کے رائٹس اینڈ ڈیوٹیز جو ہیں وہ ایکول ہوتے ہیں. اور وہ ایک ریاست جو ہے وہ ایک پرچم سے جو ہے وہ پہچانی جاتی ہے. ریاست کے تمام باشندے ایک ہی پرچم تلے جو ہیں وہ جمع ہوتے ہیں. تو رشیا جو ہے اس کو ملٹی نیشنل، اس کے اندر ایک ریاست کے اندر عموماً ایک قوم جو ہے آباد ہوتی ہے، لیکن بعض ایسی ریاستیں ہیں کہ وہ ملٹی نیشنل ہیں، کو ان کے اندر جو ہے وہ زیادہ قومیتوں کے لوگ جو ہیں آباد ہوتے ہیں. تو رشیا از اے لارجسٹ ملٹی نیشنل اسٹیٹ ان دا ورلڈ. اور کیا ہے، رشیا ہیز کرنٹلی 39 ریکگنائزڈ ڈفرینٹ گروپس. تو رشیا کے اندر جو ہے مختلف نوعیت کے 39 گروپس ہیں جو ایک الگ نیشن کا جو ہے وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم ایک الگ قوم ہیں. اس طرح بہت سارے دیگر ملکوں میں بھی جو ہے ملٹی نیشنلزم بھی پایا جاتا ہے، جیسا کہ پاکستان کے اندر بھی جو ہے، افغانستان میں ہے، انڈیا میں ہے، چائنا، کینیڈا، عراق، آسٹریلیا، فرانس، برازیل اینڈ نائجیریا آر دا ادر ایگزامپلس آف ملٹی نیشنل اسٹیٹس. تو جنرلی جو ہے یہ کہا جاتا ہے کہ ایک ریاست کے اندر رہنے والے تمام لوگ ایک قوم جو ہے شمار ہوتے ہیں اور ان کے مفادات مشترکہ ہوتے ہیں، ان کے غم و خوشیاں ایک ہوتی ہیں. لیکن اس کے باوجود جو ہے بعض ریاستوں کے اندر جو ہے مختلف جو قومیتیں ہیں وہ آباد ہوتی ہیں، اور ان قومیتوں کے درمیان جو ہے بعض کا مذہبی اختلافات ہوتے ہیں، بعض کا کلچرل جو ہے وہ اختلافات ہوتے ہیں، بعض کا لینگویج کی بنیاد کے اوپر، جیسا کہ پاکستان کے اندر جو ہے چاروں صوبے جو ہیں ان کی جو لینگویج ہے وہ ایک دوسرے سے مختلف ہے، تو ان کا کلچر بھی مختلف ہے، لباس کے حوالے سے بھی مختلف ہیں. جو مشترکہ چیز ہے پاکستان کے نیشنلزم کے اندر وہ ہے مشترکہ مذہب. تو اس طرح جو ہے مختلف ممالک کے اندر جو ہے ملٹی نیشنلزم جو ہے پایا جاتا ہے. تو جن ریاستوں کے اندر ملٹی نیشنلزم پایا جاتا ہے اس میں افغانستان، پاکستان، انڈیا، چائنا، کینیڈا، عراق، آسٹریلیا، فرانس، برازیل اور نائجیریا آر دا بیسٹ ایگزامپلس آف ملٹی نیشنل اسٹیٹس. تو یہاں پہ اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے. اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.